नाज़रीन, हमने एक कंपैरिजन किया है पाकिस्तान और जो इंडियन पार्लियामेंटेरियंस हैं उनकी सैलरीज में कितना फ़र्क है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो MNAs और हमारे जो वज़रा हैं, मशीर हैं, हमारे स्पीकर हैं, चेयरमैन सेनेट हैं, उनकी सैलरीज इंक्रीज़ होने के बाद कितना फ़र्क है और कितनी बड़ी हैं सैलरीज, उसके ऊपर बात करते हैं। पाकिस्तान में हर रुकन पार्लियामेंट की तनख्वाह 1,80,000 से बढ़ाकर हालिया दिनों में नाज़रीन 5,19,000 रुपये मुकर्रर की गई है। वफाकी वज़रा, मशीरों और मुआवनीन की तनख्वाह भी 2,18,000 से बढ़ाकर 5,19,000 रुपये माहाना कर दी गई है। जबकि 6 जून 2025 को स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की मखाना जो तनख्वाह है वो 2,05,000 से बढ़ाकर 13 लाख रुपये मुकर्रर कर दी गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक तनख्वाहों में ये तमाम तर इजाफा 1 जनवरी 2025 से नाफिजुल अमल होगा। उसके बाद नाज़रीन, स्पीकर और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों में बजट से ऐन पहले 534% इजाफे के साथ 13 लाख रुपए करने और मजदूर की तनख्वाह 37,000 रुपये मुकर्रर किए जाने पर अवामी और हुकूमती हलकों की जानब से शदीद तनकीद हो रही है, जिस पर आज वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है कि ये सारा मामला कैसे हो गया। अरकान पार्लियामेंट और स्पीकर की तनख्वाहों का मुआवजा भारत से किया जाए तो हर भारतीय रुकन जो है पार्लियामेंट की मुखाना तनख्वाह उसकी 1,24,000 रुपये है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 4,09,200 बनती है। जबकि स्पीकर लोकसभा और उनके जो राज्यसभा है, उनकी जो सेनेट कहलाती है, कि मुखाना तनख्वाह 4.5 लाख रुपए है, जो पाकिस्तान करेंसी में 14,85,000 रुपये के बराबर है। नाज़रीन, इसके साथ ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि ये सिर्फ तनख्वाह बेसिक तनख्वाह है। उसके बाद हर MNA MPA को जो ख़ासतौर पर यहाँ पे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको अपने जो होम स्टेशन है इस्लामाबाद तक जब भी सेशन होता है टिकट्स मिलते हैं, उनके फैमिली मेम्बर्स को मिलते हैं, यहाँ पे TADA मिलता है, सेशन अलाउंस अलहदा से मिलता है। तो ओवरऑल अच्छा खासा जो है ये पैकेज बन जाता है। ख़ास तौर पर जो आज ये सवाल भी हुआ गुज़िश्ता रोज़ फाइनेंस मिनिस्टर से, तो वहाँ पे अशरफ मलखम साहब हैं, हमारे काफ़ी सीनियर कोलीग हैं, उन्होंने बताया कि टोटल कितनी तनख्वाह बढ़ी है। सुनिए। 29 मई को नोटिफिकेशन आया जिसमें चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर की सैलरी 2,05,000 से बढ़ा के 21.5 लाख रुपए महीना है। सर, क्या अखलाकी तौर पे कोई जवाज है जहां एक तरफ 30,000 सैलरी नहीं मिलती किसी को, दूसरी तरफ एकदम 2,50,000 से बढ़ाकर 21.5 लाख रुपए बनती है? सर, आखिरी दफा वेदर इज मिनिस्टर्स, वेदर स्टेट मिनिस्टर्स, वेदर इज पार्लियामेंटेरियंस, उनकी सैलरीज को कब एडजस्ट किया गया था ये जरूर देख लीजिए। कैबिनेट मिनिस्टर्स का तो हल्फन ये बयान कर सकता हूं कि द लास्ट टाइम इट हैपेंड वाज 2016, आज 2025 है। थ्रू द साइकिल इन्फ्लेशन को अगर आप देखें 5-5.5-6%, ये एकदम वाली बात उस वक्त होती है जब 9 साल से कुछ चीज ना हुई हो। ये जो इशू है इसके ऊपर तो मैं हसन अयूब और चौधरी गुलाम सैयद साहब से राय लूंगा कि ये कितना जायज़ आर्गूमेंट है फाइनेंस मिनिस्टर का कि जी बिल्कुल उनको बड़ी ज़रूरत है, हमारे पार्लियामेंटेरियंस को काफ़ी अरसे से तनख्वाहें नहीं बढ़ी। लेकिन सबसे पहले अजहर फारूक साहब, मैं आपके पास आता हूँ, हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ है। मैं देख रहा था कि खबर आई है प्राइम मिनिस्टर साहब ने नोटिस ले लिया। वो मैं देख रहा था कि ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ा सख्त ट्वीट किया है इस हवाले से। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह में और माली वरात में बेतहाशा इजाफा, वो ख्वाजा साहब बीइंग ख्वाजा साहब उसको कह रहे हैं कि ये माली फहाशी के ज़ुमरे में आता है। आम आदमी की ज़िंदगी को जहन में रखें, हमारी तमाम इज़्ज़त और आबरू उसकी मरहून मिन्नत है। बिल्कुल एक आम जो है जो लोगों की आवाज़ है वो बने हैं ख्वाजा आसिफ साहब। इसके साथ साथ ख्वाजा साद रफीक साहब ने भी इसी तरह का ट्वीट किया है। उन्होंने कहा जी ये बड़ा गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। वो साथ में ये कोई तरीक़ाकार होना चाहिए था, सबकी तनख्वाहें बराबर अंदाज से बढ़े, एक तरीक़ाकार तय किया जाए, ऐसा ना हो कि सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस और स्पीकर, डिप्टी स्पीकर की तनख्वाह बढ़े। मेरा सवाल आपसे ये है, आप पार्लियामेंट को ख़ास तौर पर काबीना को कवर करते हैं, ये हुकूमत फैसला करती है, एक एक रुपया जो है हुकूमत सेंक्शन करती है, ये प्राइम मिनिस्टर को नोटिस क्यों लेना पड़ता है? उनको पता नहीं चलता, उनके मतलब कि उनके बाला बाला ये फैसला करवा लिया जाता है, उनको वन फाइन मॉर्निंग उनको नोटिस क्यों लेना पड़ता है? खबर साहब, पहली बात तो समझने की ये है कि ये जो तनख्वाहों में इजाफा हुआ है ये अचानक नहीं हुआ। ये जनवरी में एक बिल आया था कौमी असम्बली में, फिर सेनेट में भी गया, कौमी असम्बली ने भी इसको पास किया, इसको सेनेट ने भी पास किया, जहाँ पर कौमी असम्बली के अरकान की तादाद में भी सैलरियों में इजाफा हुआ, वहाँ पर सेनेट के जो अरकान हैं उनकी सैलरियों में भी इजाफा हुआ। वहाँ पर एक शिक डाली गई थी
جس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو فائنانس کمیٹیاں ہیں سینٹ کی بھی اور نیشنل اسمبلی کی، ان کو کچھ اختیار دیا گیا تھا، چیئرمین سینٹ، ڈپٹی چیئرمین سینٹ، اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں اور مراد میں اضافے کے حوالے سے۔ تو وہ جو ارکان پارلیمنٹ کی تنخواہیں تھیں اور وزراء کی تنخواہیں تھیں وہ تو اس بل کی روشنی میں پہلے ہی بڑھا دی گئی تھی۔ ٹھیک، بعد میں یہ کمیٹیوں نے کام کیا اور ان کمیٹیوں نے یہ سفارش کی کہ اسپیکر کی تنخواہ اتنی کر دی جائے، جیسے کہ آپ نے بتایا ہے 13 لاکھ تو بیسک تنخواہ ہے، جو مراد آگے چل کے تقریباً 21 لاکھ تک جا کے بنتی ہیں، اسی طریقے سے چیئرمین سینٹ کی بھی بنتی ہیں۔ تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وزیر اعظم کو معلوم نہ ہو۔ ایوان کے اندر بہت شور مچا تھا، اپوزیشن نے بہت شور مچایا تھا، اور اس وقت اسپیکر نیشنل اسمبلی نے کہا تھا کہ جس کو اعتراض ہے تنخواہیں بڑھانے کے حوالے سے وہ مجھے لکھ کر دے دے، میں اس کی تنخواہ نہیں بڑھاؤں گا۔ کسی نے بھی نہیں بعد میں لکھ کے دیا، لیکن سب کی تنخواہیں جو ہیں وہ بڑھ گئیں۔ تو یہ سوال کہ وزیر اعظم کو علم نہیں تھا، وزیر اعظم کو بالکل معلوم تھا، لیکن اچانک ایک طرف تو اسپیکر قومی اسمبلی کفایت شعاری کی بات کرتے ہیں، اربوں روپے میں نے پارلیمنٹ کے بچا لیے ہیں۔ اب اعتراض یہ ہو رہا ہے کہ آپ نے اتنی بڑی تعداد میں اضافہ کیسے 534%، 2,05,000 سے بڑھا کر 13 لاکھ بیسک اور الاؤنسز کو ملائیں تو 21 لاکھ جا کے بنتے ہیں۔ تو خواجہ آصف صاحب نے گزشتہ روز جو ٹویٹ کیا، اس ٹویٹ کا یہ کمال ہے، اور ٹویٹ بھی ایسے انہوں نے نہیں کیا، ظاہر ہے اس کے پیچھے بھی کچھ کہانی ہوگی جس کی وجہ سے وزیر اعظم نے آج فوری طور پر صبح نوٹس لیا۔ حالانکہ یہ تو 4-5 مہینے پہلے کی گیم ہے، اور یہ جو بڑھائی گئی ہیں تنخواہیں یہ تو 1 جنوری سے امپلیمنٹ ہونا ہے، یعنی کہ پچھلی تنخواہیں بھی سارے وصول 5 ماہ کی 5 ماہ کی ریٹروسپیکٹیو ہے، اس کا بھی افیکٹ فرام 1 جنوری۔ فصل جو مجھے یہ بتائیے گا، کسان اچھی خاصی رقم بن جاتی ہے۔ ایک اب 24 اپریل 2024 کو کسانوں کی شکایت پر پرائم منسٹر صاحب نے نوٹس لے لیا، چلے اچھی بات ہے، کسانوں کی شکایت انہوں نے سن لی۔ 3 مئی 2024 کو گندم درآمد کا نوٹس آپ کو یاد ہوگا جو ہوئی تھی، اس کا نوٹس لے لیا پرائم منسٹر صاحب نے۔ پھر یہ ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن وہاں پہ کوئی مسائل چل رہے تھے، کافی مسئلے مسائل تھا، اس کا بھی نوٹس انہوں نے لے لیا۔ اچھی بات ہے پرائم منسٹر صاحب ایکسٹرا ٹائم، یہ منظوری تو بجٹ میں دینی ہے نا، یہ تو ہو چکی ہے، ہو چکی ہوئی ہے، یہ تو بل قومی نہیں، اس کی بات کر رہا ہوں جو پیش ہوا ہے۔ نہیں یہ بھی ہو چکا، یہ ہو چکا، یہ تو وہ میں بتا رہا ہوں کہ یہ تو اس فائنانس بل کے اندر وہ ایکسپینڈیچرز میں ڈال دیا جاتا ہے نا، اس کا حصہ یہ تو پرانا ہو چکا ہے، سیکریٹریٹ نے خود پے کر دینا ہے۔ سو یہ میں یہ پالیٹکس یہ پالیٹکس سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ وزیر خزانہ ہو کے کر چکا ہوا ہے، یہ تو ساری وہ جس طرح ملک صاحب ایکسپلین کر رہے ہیں ساری چیزیں ہیں، مطلب یہ پالیٹکس ہوتی ہے، عوام کا ریئیکشن دیکھتے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہ ایسا ملک جس کے اندر جو بیسک سیلری ہے عام لوگوں کی وہ 37,000 ہے، وہ بھی اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ یہ اضافہ تشویشناک بھی ہے اور افسوسناک بھی ہے، اور اس حوالے سے اس کمیٹی کے اندر جو پارلیمانی کمیٹیاں بنی، یا قومی اسمبلی کی بنی ہوگی یا سینٹ کی بنی ہوگی، جنہوں نے چیئرمین کی اور اسپیکر کے متعلق جو ہے وہ فیصلہ کیا ہوگا، اس کمیٹی کے اندر بھی حکومت اور اپوزیشن کے اراکین پر مشتمل ہوتی ہے ہر کمیٹی، تو یقینی طور پر ان تمام کے تمام لوگوں کی بھی اس میں جو ہے اتنے ہی قصوروار ہے۔ اسپیکر خالی قصوروار نہیں ہے، یا چیئرمین سینٹ قصوروار، یا ڈپٹی چیئرمین یا ڈپٹی اسپیکر نہیں، یہ لوگ بھی قصوروار ہیں جنہوں نے منظوری دی ہے۔ فائنانس منسٹر جو ہے، فائنانس منسٹر تو ہے ہی ہے، اس کے پاس ہوتی ہے، وہ ہے ہی ہے، لیکن یہ پارلیمنٹ کوئی چیز کہہ رہا ہو تو فائنانس منسٹر کی کیا حیثیت ہے اس کو روک سکے؟ دیکھیں پارلیمنٹ کنٹینٹ میں بلا سکتا ہے فائنانس منسٹر کو۔ دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ پارلیمان کی بات کرتے ہیں، فائنانس منسٹر اپنا آبجیکشن تو نوٹ کروا سکتا ہے نا کہ آئی ڈو ناٹ ایگری ود سجیشن، باقی فیصلہ تو کمیٹی نے منظور کر کے بھیجی ہو، وہ بیسکلی اس کے اوپر اوبلیگیشن ہے جی، ماننی پڑے گی۔ اس کا مطلب ہے یہ پرائم منسٹر کو کنٹیمپٹ میں بلا سکتا ہے پارلیمان۔ فائنانس بل جب پرائم منسٹر منظور ہو جائے، ٹھیک ہے، فائنانس بل منظور کرتا ہے پارلیمنٹ تو وہ منظور ہے، اپوزیشن جو مرضی کر لے، بات ہے نا، پرائم منسٹر بھی اس کے راستے میں رکاوٹ تو نہیں بن سکتے۔ پارلیمان تو پارلیمان ہے، پارلیمنٹ کے تو اختیار ہے، یہ فائنانس بل تو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اگر یہ منظور نہ ہو تو حکومت اپنا اخلاقی جواز ختم کر دیتی ہے، حکومت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔